अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है आप सबका? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। कहानी या नावल सुनने से पहले चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा ताकि आने वाली मज़ीद इंटरेस्टिंग कहानियाँ सबसे पहले आप तक पहुँच सकें। शुक्रिया। पीर कामिल उमैरा अहमद किस नंबर 22। इसमें कोई शक नहीं था कि वो बहुत खूबसूरत थी। पिछले कुछ अरसे में मिलने वाली चंद अच्छी लड़कियों में से वो एक थी, मगर वो ये नहीं चाहता था कि वो इसमें इन्वॉल्व होने लगे। वो पिछले कुछ अरसे में रिमशा के लिए ख़ास रवैये को इसकी खुश इखलाकी समझकर टालता रहा था, मगर इस दिन ऑफिस से निकलते हुए इसकी तरफ से दिए जाने वाले चंद पैकेट्स को घर जाकर खोलने पर इसके 14 तबक रोशन हो गए थे। वो अभी इन तोहफ़ को देखकर तशवीश में मुब्तला हो रहा था जब फुरकान आ गया। ड्राइंग रूम में पड़े वो पैकेट्स फ़ौरन इसकी नज़र में आ गए। वाह, आज तो खासे तोहफ़ इकट्ठे हो रहे हैं, देख लूं? फुरकान ने सोफे पर बैठते हुए कहा। सलार ने सिर्फ सर हिलाया। घड़ी, परफ्यूम्स, टाइयाँ, शर्ट्स, वो एक के बाद दीगरे इन चीज़ों को निकाल कर देख रहा था। ये तुम्हारी बड़ी का सामान इकट्ठा नहीं हो गया? फुरकान ने मुस्कुराते हुए तबसरा किया। खासा दिल खोल कर गिफ्ट्स दिए हैं तुम्हारे कॉलीग्स ने। सिर्फ एक कॉलीग ने, सलार ने मुदाखलत की। ये सब कुछ एक ने दिया है। फुरकान कुछ हैरान हुआ। हाँ, किसने? रिमशा ने। फुरकान ने अपने होंठ कोरे। तुम जानते हो ये सब गिफ्ट्स 1-1.5 की रेंज में होंगे। वो अब दोबारा इन चीज़ों पर नज़र डाल रहा था। सिर्फ ये घड़ी ही 50,000 की है। कोई सिर्फ कॉलीग समझ कर तो इतनी महंगी चीज़ें नहीं देगा। तुम लोगों के दरमियान कोई। फुरकान बात करते करते रुक गया। हम दोनों के दरमियान कुछ नहीं है, कम से कम मेरी तरफ से, मगर आज मैं पहली बार परेशान हो गया हूँ। मुझे लगता है कि रिमशा मुझ में कुछ ज़्यादा ही दिलचस्पी ले रही है। सलार ने इन चीज़ों पर नज़र दोहराते हुए कहा, बहुत अच्छी बात है, चलो तुम में भी किसी लड़की ने दिलचस्पी ली। फुरकान ने इन पैकेट्स को वापस सेंटर टेबल पर रखते हुए कहा, वैसे भी तुम बहुत कमारे रह लिए, लगे हाथ इस साल ये काम कर लो। जब मुझे शादी ही नहीं करनी तो मैं इस सिलसिले को आगे क्यों बढ़ाऊँ? और दिन ब दिन तुम इम्प्रैक्टिकल क्यों होते जा रहे हो? तुम्हें अब सेटल होने के बारे में संजीदगी से सोचना चाहिए। हर लड़की से कब तक इस तरह भागते फिरोगे? तुम्हें अपनी एक फैमिली शुरू कर लेनी चाहिए। रिमशा अच्छी लड़की है, मैं इसकी फैमिली को जानता हूँ। कुछ मॉडर्न ज़रूर है, मगर अच्छी लड़की है। और चलो, अगर रिमशा नहीं तो फिर किसी और के साथ शादी कर लो। मैं इस मामले में तुम्हारी मदद कर सकता हूँ। तुम अपने पेरेंट्स की मदद दे सकते हो, मगर अब तुम्हें इस मामले के बारे में संजीदगी से सोचना चाहिए। तुम्हें अब तमाम बातों के बारे में गौर करना चाहिए। कम से कम दूसरों की बात पर कुछ कह ज़रूर देना चाहिए। फुरकान ने आखिरी जुमले पर जोर देते हुए कहा। इसका इशारा इसी खामोशी की तरफ था। इससे दूसरों को ये तसल्ली हो जाती है कि वो किसी मजमूए के सामने तकरीर नहीं करता रहा। फुरकान ने कहा, तुम कभी अपनी शादी के बारे में सोचते नहीं हो? कौन अपनी शादी के बारे में सोचता? सलार ने मध्यम आवाज़ में कहा, मैं भी सोचता हूँ, मगर मैं इस तरह नहीं सोचता जिस तरह तुम सोचते हो। चाय पियोगे? आखिरी जुमले की बजाय तुम्हें कहना चाहिए था कि बकवास बंद करो, फुरकान ने नाराज़गी से कहा। सलार ने मुस्कुरा कर कंधा उचका दिए। मैंने हैरानी से अपने सामने पड़े इन पैकेट्स को देखा। लेकिन सलार, ये चीज़ें तुम्हारा बर्थडे गिफ्ट है। सलार अगली सुबह एक टाई छोड़कर तमाम चीज़ें वापस उठा लाया था और अब वो रिमशा के ऑफिस में था। मैं किसी से इतना महंगा तोहफा नहीं लिया करता, एक टाई काफ़ी है। सलार, मैं अपने फ्रेंड्स को इतने ही महंगे गिफ्ट देती हूँ। रिमशा ने वजाहत की कोशिश की। यकीनन तुम देती होगी, मगर मैं नहीं लेता। अगर तुमने ज़्यादा इसरार किया तो मैं टाई भी लाकर वापस तुम्हें दे दूँगा, सलार ने कहा, और इसके जवाब का इंतज़ार किए बगैर कमरे से निकल आया। रिमशा फीके चेहरे के साथ इसे कमरे से निकलता देखती रही। सलार हमेशा की तरह इस दिन भी डॉक्टर साहब के पास आया हुआ था। डॉक्टर साहब ने अपना लेक्चर शुरू नहीं किया था जब इनके पास बैठे एक अधेड़ आदमी ने कहा, डॉक्टर साहब, आदमी को पीरे कामिल मिल जाए तो इसकी तकदीर बदल जाती है। सलार ने गर्दन मोड़कर इस शख्स को देखा। वो वहाँ पिछले चंद दिनों से आ रहा था। इसकी नस्लें संवर जाती हैं। मैं जब से आपके पास आने लगा हूँ मुझे लगता है मैं हदायत पा गया हूँ। मेरे उल्टे काम सीधे होने लगे हैं। मेरा दिल कहता है मुझे पीरे कामिल मिल गया है। मैं आपके हाथों पर बैत करना चाहता हूँ। बड़ी अकीदतमंदी से डॉक्टर साहब का हाथ पकड़े हुए कहने लगा। कमरे में मुकम्मल खामोशी छा गई थी। डॉक्टर साहब ने नरमी से इस शख्स के हाथ पर थपकी देते हुए अपना हाथ चला लिया। तकी साहब, मैं ज़िंदगी में आज तक किसी से बैत नहीं ली। आपके मुँह से पीरे कामिल का जिक्र सुना। पीरे कामिल कौन होता है? पीरे कामिल किसको कहते हैं? वो क्या करता है? इसकी ज़रूरत क्यों होती है? वो बड़ी संजीदगी से इस शख्स से पूछ रहे थे। आप पीरे कामिल हैं? इस शख्स ने कहा, नहीं, मैं पीरे कामिल नहीं हूँ। डॉक्टर सबीत अली ने कहा, आपसे मुझे हदायत मिलती है। इस शख्स ने इसरार किया। हदायत तो उस्ताद भी देता है, माँ बाप भी देते हैं, लीडर्स भी देते हैं, दोस्त अहबाब भी देते हैं। क्या वो पीरे कामिल हो जाते हैं?
آپ گناہ نہیں کرتے۔ وہ آدمی گڑبڑا گیا۔ ہاں، دانستہ طور پر نہیں کرتا، اس لیے نہیں کرتا کیونکہ مجھے گناہ سے خوف آتا ہے۔ یہاں پر بیٹھے بہت سے لوگ دانستہ طور پر گناہ نہیں کرتے ہوں گے کیونکہ میری طرح انہیں بھی گناہ سے خوف آتا ہوگا، مگر نادانستگی میں مجھ سے کیا سرزد ہو جاتا ہے اسے میں نہیں جانتا۔ ہو سکتا ہے نادانستگی میں مجھ سے بھی گناہ سرزد ہو جاتے ہوں۔ انہوں نے مسکراتے ہوئے کہا، آپ کی دعا قبول ہوتی ہے۔ وہ آدمی اپنے موقف سے ہٹنے کے لیے تیار نہیں تھا۔ دعا تو ماں باپ کی بھی قبول ہوتی ہے، مجبور اور مظلوم کی بھی قبول ہوتی ہے، اور بھی بہت سے لوگوں کی قبول ہوتی ہے، لیکن آپ کی تو ہر دعا قبول ہو جاتی ہے۔ اس نے اصرار کیا۔ ڈاکٹر ثابت علی صاحب نے انکار میں سر ہلایا۔ نہیں، ہر دعا تو قبول نہیں ہوتی۔ کئی سالوں سے ہر روز مسلمانوں کے لیے نشان ثانیہ کی دعا کرتا ہوں، ابھی تک تو قبول نہیں ہوئی۔ ہر روز میری کی جانے والی کئی دعائیں قبول نہیں ہوتی، لیکن آپ کے پاس جو شخص دعا کروانے کے لیے آتا ہے، اس کے لیے آپ کی دعا ضرور قبول ہو جاتی ہے۔ ڈاکٹر صاحب کی مسکراہٹ اور گہری ہو گئی۔ آپ کے لیے کی جانے والی دعا قبول ہو گئی ہوگی۔ یہاں بہت سے ایسے ہیں جن کے لیے میری دعا قبول نہیں ہوتی یا نہیں ہوئی۔ وہ اب کچھ بول نہیں سکا۔ آپ میں سے اگر کوئی بتا سکے کہ پیر کامل کون ہوتا ہے؟ وہاں موجود لوگ ایک دوسرے کو دیکھنے لگے۔ پھر ایک نے کہا، پیر کامل ایک نیک شخص ہوتا ہے، عبادت گزار، پارسا آدمی۔ ڈاکٹر صاحب علی نے سر ہلایا۔ بہت سے لوگ نیک ہوتے ہیں، عبادت گزار ہوتے ہیں، پارسا ہوتے ہیں۔ آپ کے ارد گرد ایسے بہت سارے لوگ ہوتے ہیں، تو کیا وہ سب پیر کامل ہوتے ہیں؟ نہیں، پیر کامل وہ آدمی ہے جو دکھاوے کے لیے عبادت نہیں کرتا، دل سے عبادت کرتا ہے، صرف اللہ کے لیے۔ اس کی نیکی اور پارسائی ڈھونگ نہیں ہوتی۔ ایک اور شخص نے اپنی رائے دی۔ اپنے حلقہ احباب میں آپ میں سے ہر ایک کسی نہ کسی ایسے شخص کو ضرور جانتا ہوگا جس کی عبادت کے بارے میں اسے یہ شبہ نہیں ہوتا ہوگا کہ وہ ڈھونگ ہے، جس کی نیکی اور پارسائی کا بھی آپ کو یقین ہوتا ہے۔ تو کیا وہ شخص پیر کامل ہے؟ کچھ دیر خاموشی، پھر ایک اور شخص نے کہا، پیر کامل ایک ایسا شخص ہوتا ہے جس کے الفاظ میں تاثیر ہوتی ہے کہ وہ انسان کا دل بدل دیتا ہے۔ تاثیر بھی بہت سے لوگوں کے الفاظ میں ہوتی ہے، کچھ کے منہ سے نکلنے والے الفاظ میں، کچھ کے قلم سے نکلنے والے الفاظ میں۔ تاثیر تو اسٹیج پر کھڑے ایک کمپیئر اور خبر کا کالم لکھنے والے ایک جرنلسٹ کے الفاظ میں بھی ہوتی ہے۔ تو کیا وہ پیر کامل ہوتے ہیں؟ ایک اور شخص بولا، پیر کامل وہ ہوتا ہے جسے الہام اور وجدان ہو، جو مستقبل کو بوجھ سکے۔ ہم میں سے بہت سارے لوگ ایسے خواب دیکھتے ہیں جن میں مستقبل میں درپیش آنے والے حالات سے ہمیں آگاہی ہو جاتی ہے۔ کچھ لوگ استخارہ بھی کرتے ہیں اور چیزوں کے بارے میں کسی حد تک جان جاتے ہیں۔ کچھ لوگوں کی چھٹیس بہت تیز ہوتی ہے، وہ خطروں کو بھانپ جاتے ہیں۔ پیر کامل کون ہوتا ہے؟ ڈاکٹر صاحب کچھ دیر خاموش رہے۔ انہوں نے پھر اپنا سوال دہرایا، پیر کامل کون ہو سکتا ہے؟ سالار الجھن امیز انداز میں ڈاکٹر ثابت علی کے چہرے کو دیکھنے لگا۔ کیا ڈاکٹر ثابت علی کے علاوہ کوئی اور پیر کامل ہو سکتا تھا؟ اور اگر وہ نہیں تھے تو پھر کون تھا اور کون ہو سکتا ہے؟ وہاں بیٹھے ہوئے لوگوں کے دل و دماغ میں ایک ہی گونج تھی۔ ڈاکٹر ثابت علی ایک ایک کا چہرہ دیکھ رہے تھے۔ ان کے چہرے کی مسکراہٹ آہستہ آہستہ مدعوم ہو گئی۔ پیر کامل میں کاملیت ہوتی ہے۔ کاملیت ان تمام چیزوں کا مجموعہ ہوتی ہے جو آپ کہہ رہے تھے۔ پیر کامل وہ شخص ہوتا ہے جو دل سے اللہ کی عبادت کرتا ہے، نیک اور پارسا ہوتا ہے، اس کی ہر دعا قبول ہوتی ہے، اس حد تک جس حد تک اللہ چاہے۔ اس کے الفاظ میں تاثیر بھی ہوتی ہے۔ وہ لوگوں کو ہدایت بھی دیتا ہے، مگر اسے الہام نہیں ہوتا، اسے وجدان ہوتا ہے۔ وہی اترتی ہے اس پر، اور وہی کسی عام انسان پر نہیں اترتی، صرف پیغمبر پر اترتی ہے۔ 1,24,000 پیغمبروں میں سے ہر پیغمبر کامل تھا، مگر پیر کامل وہ ہے جس پر نبوت کا سلسلہ ختم کر دیا جاتا ہے۔ ہر انسان کو زندگی میں کبھی نہ کبھی کسی پیر کامل کی ضرورت ضرور پڑتی ہے۔ کبھی نہ کبھی انسان زندگی کے اس موڑ پر آ کر کھڑا ہو جاتا ہے جب یہ لگتا ہے کہ ہمارے لبوں اور دلوں سے نکلنے والی دعائیں بے اثر ہو گئی ہیں، ہمارے سجدے اور ہمارے پھیلے ہوئے ہاتھ رحمتوں اور نعمتوں کو اپنی طرف موڑ نہیں پا رہے۔ یوں لگتا ہے جیسے کوئی تعلق تھا جو ٹوٹ گیا ہے۔ پھر آدمی کا دل چاہتا ہے اب اس کے لیے کوئی اور ہاتھ اٹھائے، کسی اور کے لب سے اس کی دعا اللہ تک پہنچائے، کوئی اور اللہ کے سامنے اس کے لیے گر گرائے، کوئی ایسا شخص جس کی دعائیں قبول ہوتی ہوں، اس کے لبوں سے نکلنے والی التجائیں اس کے اپنے لفظوں کی طرح واپس نہ موڑ دی جاتی ہوں۔ پھر انسان پیر کامل کی تلاش شروع کر دیتا ہے، بھاگتا پھرتا ہے دنیا میں کسی ایسے شخص کے لیے جو کامیت کی کسی نہ کسی سیڑھی پر کھڑا ہو۔ پیر کامل کی یہ تلاش انسانی زندگی کے ارتقاء سے اب تک جاری ہے۔ یہ تلاش وہ خواہش ہے جو اللہ خود انسان کے دل میں پیدا کرتا ہے۔ انسان کے دل میں یہ خواہش، یہ تلاش نہ اتاری جاتی تو وہ پیغمبروں پر کبھی یقین نہ لاتا۔
وہ کبھی ان کی پیروی اور اطاعت کرنے کی کوشش نہ کرتا۔ پیر کامل کی یہ تلاش ہی انسان کو ہر زمانے میں اتارے جانے والے پیغمبر کی طرف لے جاتی رہی ہے۔ پیغمبروں کی مبعوثیت کا یہ سلسلہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ختم کر دیا گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد کسی اور پیر کامل کی گنجائش نہیں رکھی گئی۔ کون ہے جسے اب یہ آئندہ آنے والے زمانے میں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بڑھ کر کوئی مقام دیا جائے؟ کون ہے جسے آج یا آئندہ آنے والے زمانے میں کسی شخص کے لیے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بڑھ کر کاملیت دی جائے؟ کون ہے جو آج یا آئندہ آنے والے زمانے میں کسی شخص کے لیے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بڑھ کر شفاعت کا دعویٰ کر سکے؟ جامد اور مستقل خاموشی کی صورت میں آنے والا نفی میں یہ جواب ہم سے صرف ایک سوال کرتا ہے۔ پیر کامل صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو چھوڑ کر ہم دنیا میں اور کسی وجود کو کھوجنے نکل کھڑے ہوئے ہیں۔ پیر کامل صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیعت شدہ ہوتے ہوئے ہمیں دوسرے کسی شخص کی بیعت کی ضرورت رہ گئی ہے۔ پیر کامل صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے راستے پر چلنے کی بجائے ہمیں دوسرے کون سا راستہ اپنی طرف کھینچ رہا ہے؟ کیا مسلمان کے لیے ایک اللہ، ایک قرآن، ایک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی سنت کافی نہیں؟ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اس کی کتاب کے علاوہ اور کون سا شخص، کون سا کلام ہے جو ہمیں دنیا اور آخرت کی تکلیفوں سے بچا سکے گا، جو ہماری دعاؤں کو قبولیت بخشے، جو ہم پر نعمتیں اور رحمتیں نازل کر سکے؟ کوئی پیر کامل کا فرقہ بتا سکتا ہے؟ نہیں بتا سکتا۔ ڈاکٹر ثابت علی کہہ رہے تھے وہ صرف مسلمان تھے، وہ مسلمان جو یہ یقین رکھتے صراط المستقیم پر چلیں گے تو وہ جنت جائیں گے، اس راستے سے ہٹیں گے تو اللہ کے عذاب کا نشانہ بنیں گے۔ اور صراط المستقیم وہ راستہ ہے جو اللہ اپنے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذریعے قرآن پاک میں بتاتا ہے، صاف دو ٹوک اور واضح الفاظ میں۔ وہ کام کریں جس کا حکم اللہ تعالیٰ اپنے رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذریعے بتا دیتا ہے، اور اس کام سے رک جائیں جس سے منع کیا جاتا ہے۔ اللہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور قرآن کسی بات میں کوئی ابہام نہیں رکھتے۔ قرآن کو کھولیے، اگر اس میں کہیں دو ٹوک اور غیر ممنوع الفاظ میں کسی دوسرے پیر کامل یا پیغمبر کا ذکر ملے تو اس کی تلاش کرتے رہیے، اور اگر ایسا کچھ نظر نہیں آتا تو پھر صرف خوف کھائیے کہ آپ اپنے پیروں کو کس دلدل میں لیے جا رہے ہیں، اپنی 50-60 سالہ زندگی کو کس طرح اپنی ابدی زندگی کی تباہی کے لیے استعمال کر رہے ہیں، کس طرح خسارے کا سودا کر رہے ہیں۔ ہدایت کی تلاش ہے، قرآن کھولیے، کیا ہے جو وہ آپ کو نہیں بتا دیتا؟ وہ آپ کو معصوم، انجان اور بے خبر نہیں رہنے دیتا، آپ کا اصل آپ کے منہ پر مار دیتا ہے۔ کیا اللہ انسان کو نہیں جانتا ہوگا، اس مخلوق کو جو اس کے اربوں خربوں تخلیقات میں سے ایک ہے؟ دعا قبول نہیں ہوتی تو آسرے اور وسیلے تلاش کرنے کے بجائے صرف ہاتھ اٹھا لیجیے، اللہ سے خود مانگے۔ دے تو شکر کریں، نہ دے تو صبر، مگر ہاتھ آپ خود ہی اٹھائیے۔ زندگی کا کرینہ اور سلیقہ نہیں آ رہا تو اسوائے حسنہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف چل جائیں، سب کچھ مل جائے گا آپ کو۔ احترام ہر ایک کا کرے، ہر ولی کا، ہر مومن کا، ہر بزرگ کا، ہر شہید کا، ہر صالحہ کا، ہر پارسا کا، مگر اپنی زندگیوں میں ہدایت اور رہنمائی صرف حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے لیں، کیونکہ انہوں نے آپ تک اپنی ذاتی احکامات نہیں پہنچائے۔ جو کچھ بتایا وہ اللہ کا نازل کرتا ہے۔ ڈاکٹر ثابت علی کون ہے، کیا ہے، کون جانتا ہے اسے؟ آپ کے علاوہ چند سو لوگ، مگر جس پیر کامل صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات کر رہا ہوں، انہیں تو 1 ارب کے قریب لوگ اپنا روحانی پیشوا مانتے ہیں۔ میں تو وہی کچھ کہتا ہوں، دہراتا پھرتا ہوں جو 1400 سال پہلے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرما چکے ہیں۔ کیا نئی بات کہی ہے میں نے؟ ڈاکٹر ثابت علی خاموش ہو گئے۔ کمرے میں موجود ہر شخص پہلے ہی خاموش تھا۔ انہوں نے وہاں بیٹھے ہر شخص کو جیسے آئینہ دکھا دیا تھا، اور آئینے میں نظر آنے والا عکس کسی کو ہلا رہا تھا، کسی کو لرزا رہا تھا۔ وہاں سے باہر آ کر سلاٹ بہت دیر تک اپنی گاڑی کی سیٹ پر چپ چاپ بیٹھا رہا۔ اس کی آنکھوں پر بندھی آخری پٹی بھی آج کھول دی گئی تھی۔ کئی سال پہلے جب امام ہاشم سوچے سمجھے بغیر گھر سے نکل پڑی تھی تو وہ اس کی لگن کو سمجھ نہیں پایا تھا، اس کے نزدیک وہ حماقت تھی۔ بعد میں اس نے اپنے خیالات میں ترمیم کر لی تھی۔ اسے یقین آ گیا تھا کہ کوئی بھی باقی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت پہ اس حد تک گرفتار ہو سکتا ہے کہ سب کچھ چھوڑ دے۔
اس نے اسلام کے بارے میں جاننا شروع کیا تو اسے پتہ چلا صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی اس طرح کی قربانیاں دیا کرتے تھے۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حضرت اویس قرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تک ان گنت لوگ تھے اور ہر زمانے میں تھے، اور سلار سکندر نے اقرار کر لیا تھا کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت میں اتنی طاقت تھی کہ وہ کسی کو بھی چھوڑنے پر مجبور کر دیتی۔ اس نے کبھی اس محبت کا تجزیہ کرنے کی کوشش نہیں کی تھی۔ وہ آج وہاں بیٹھ کر پہلی بار یہ کام کر رہا تھا۔ یہ صرف پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت نہیں تھی جس نے امام ہاشم کو گھر چھوڑنے پر مجبور کر دیا تھا۔ وہ صراط المستقیم کو دیکھ کر اس کی طرف چلی گئی تھی، اس صراط المستقیم کی طرف جسے وہ کسی زمانے میں اندھوں کی طرح ڈھونڈتا پھرتا تھا۔ صحابہ اکرام رضی اللہ عنہ بھی اسی صراط المستقیم کی طرف جاتے تھے۔ امام ہاشم نے بھی کئی سال پہلے پیر کامل صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پا لیا تھا۔ وہ بے خوفی اور اسی ہدایت اور رہنمائی کی اطاعت کرتا تھی جو اسے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت سے ملی تھی۔ آج تک پیر کامل صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خود شناخت نہیں کر پایا تھا اور امام ہاشم نے ہر کام خود کیا تھا، شناخت سے اطاعت تک۔ اس کو سلار سکندر کی دوسروں کے کندھوں کی ضرورت نہیں پڑی۔ سلار سکندر نے پچھلے 8 سالوں میں امام ہاشم کے لیے ہر جذبہ محسوس کیا، حقارت، تضحیک، پچھتاوا، نفرت، محبت، سب کچھ، مگر آج وہاں بیٹھے پہلی بار سے امام ہاشم سے حسد ہو رہا تھا۔ تھی کیا وہ ایک عورت، ذرا سی عورت، آسمان کی حور نہیں تھی۔ سلار سکندر جیسے آدمی کے سامنے کیا اوقات تھی اس کی؟ کیا میرے جیسا آئی کیو تھا اس کا؟ کیا میرے جیسے کامیابیاں تھیں اس کی؟ کیا میرے جیسا کام کر سکتی تھی وہ؟ کیا میرے جیسا نام کما سکتی تھی وہ؟ کچھ بھی نہیں تھی وہ، اور اس کو سب کچھ پلیٹ میں رکھ دیا گیا، اور میں جس کا آئی کیو 150 ہے، مجھے سامنے کی چیزیں دیکھنے کے قابل نہیں رکھا۔ وہ آنکھوں میں نمی لیے اندھیروں میں ونڈو اسکرین سے باہر دیکھتے ہوئے بڑبڑا رہا تھا۔ مجھے بس اس قابل کر دیا کہ میں باہر نکلوں اور دنیا فتح کر لوں، وہ دنیا جس کی وقت ہی نہیں ہے۔ اور وہ رک گیا۔ اسے امامہ پر غصہ آ رہا تھا۔ 8 سال پہلے کا وقت ہوتا تو وہ اسے بچ کہتا تا امامہ پر غصہ آنے پر یہی کہہ سکتا تھا، مگر 8 سال کے بعد آج وہ زبان پر اس کے لیے گالی نہیں لا سکتا تھا۔ وہ امام ہاشم کے لیے کوئی برا لفظ نکالنے کی جرت نہیں کر سکتا تھا۔ صراط المستقیم پر خود سے بہت آگے کھڑی اس عورت کے لیے کون زبان سے برا لفظ نکال سکتا تھا؟ اپنی گلاسز اتار کر اس نے اپنی آنکھیں مس لیں۔ اس کے انداز میں شکست خوردگی تھی۔ پیر کامل صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صراط المستقیم 8 سال لگے تھے، مگر تلاش ختم ہو گئی تھی، جواب مل چکا تھا۔ دونوں ایک ریسٹورنٹ میں بیٹھے ہوئے تھے۔ رمشا آج خاص طور پر تیار ہو کر آئی تھی۔ وہ خوش تھی اور کوئی بھی اس کے چہرے سے اس کی خوشی کا اندازہ لگا سکتا تھا، سلار بھی۔ ویٹر سے مینیو کارڈ لے کر سلار نے بند کر کے ٹیبل پر رکھ دیا۔ رمشا نے حیرانی سے اسے دیکھا۔ وہ اپنا کارڈ کھولے ہوئی تھی۔ لنچ میری طرف سے ہے، مگر مینیو آپ طے کریں، سلار نے مدھم مسکراہٹ کے ساتھ کہا۔ اوکے، رمشا بے اختیار مسکرائی، پھر وہ مینیو کارڈ پر نظر دوڑانے لگی اور سلار کرب و جوار میں۔ رمشا نے ویٹر کو کچھ ڈشز نوٹ کروائیں۔ جب ویٹر چلا گیا تو اس نے سلار سے کہا، تمہاری طرف سے لنچ کی یہ دعوت بڑا اچھا سرپرائز ہے میرے لیے۔ پہلے تو تم نے کبھی ایسی دعوت نہیں دی، بلکہ میری دعوت بھی رد کرتے رہے تھے۔ ہاں، لیکن اب ہم دونوں کے لیے کچھ باتیں کرنا ضروری ہو گیا تھا، مجھے اس لیے تمہیں یہاں بلانا پڑا، سلار نے کہا۔ رمشا نے گہری نظروں سے اسے دیکھا۔ کچھ باتیں؟ کون سی باتیں؟ پہلے لنچ کر لیں، اس کے بعد کریں گے، سلار نے اسے ٹالتے ہوئے کہا، مگر لنچ آنے اور کھانے میں کافی وقت لگے گا۔ کیا یہ بہتر نہیں ہے کہ ہم وہ باتیں ابھی کر لیں؟ رمشا نے قدرے بے تابی سے کہا، نہیں، یہ بہتر نہیں ہے، لنچ کے بعد، سلار نے مسکراتے ہوئے مگر حتمی انداز میں کہا۔ رمشا نے اس بار اصرار نہیں کیا۔ وہ دونوں ہلکی پھلکی گفتگو کرنے لگے۔ پھر لنچ آ گیا اور وہ دونوں لنچ میں مصروف ہو گئے۔ لنچ سے فارغ ہونے میں تقریباً پونا گھنٹہ لگا۔ پھر سلار نے ویٹر سے کافی منگوا لی۔ میرا خیال ہے اب بات شروع کرنی چاہیے، رمشا نے کافی کا پہلا گھونٹ لیتے ہوئے کہا۔ سلار اب بہت سنجیدہ نظر آ رہا تھا۔ وہ سر جھکائے اپنی کافی میں چمچ ہلا رہا تھا۔ رمشا کی بات پر اس نے سر اٹھا کر اسے دیکھا۔ میں تم سے اس گارڈ کے بارے میں بات کرنا چاہتا ہوں جو تم نے 2 دن پہلے مجھے بھیجا تھا۔ رمشا کا چہرہ قدرے سرخ ہو گیا۔ 2 دن پہلے جب وہ شام کو اپنے فلیٹ پر پہنچا تو وہاں ایک کارڈ اور باکسز کا منتظر تھا۔ وہ ایک ہفتہ ہانگ کانگ میں بینک کے کسی کام کے لیے رہا تھا اور اسی شام واپس آیا تھا۔ کارڈ رمشا نے بھجوایا ہوا تھا۔ تمہیں دوبارہ دیکھ کر مجھے کتنی خوشی ہوگی، اس کا اظہار ناممکن تھا۔ سلار کارڈ پر لکھے پیغام کو پڑھ کر چند لمحوں کے لیے ساکت رہ گیا۔ اس کے بدترین خدشات درست ثابت ہوئے تھے۔ رمشا اس کے لیے اپنے احساسات کا ظاہر کر رہی تھی۔ سلار نے اگلے 2 دن اس کارڈ کے بارے میں رمشا سے کوئی تذکرہ نہیں کیا، لیکن اس ویکینڈ پر اسے لنچ کی دعوت دے ڈالی۔ رمشا کے ساتھ ان تمام باتوں کو کلیئر کرنا ضروری ہو گیا تھا
तुम्हें कार्ड बुरा लगा? रिमशा ने कहा, नहीं पैगाम। रिमशा कुछ शर्मिंदा हो गई। आई एम सॉरी, मगर मेरा सिर्फ सलाड मैं तुम्हें बताना चाह रही थी कि मैं तुम्हें कितना मिस किया। सलाड ने कॉफ़ी का एक घूंट लिया। तुम मुझे अच्छे लगते हो, मैं तुमसे शादी करना चाहती हूँ। रिमशा ने चंद लम्हों की तौक़ुफ़ के बाद कहा, हो सकता है ये प्रपोज़ तुम्हें अजीब लगे, लेकिन मैं बहुत अरसे से इस सिलसिले में तुमसे बात करना चाह रही थी। मैं तुमसे फ्लर्ट नहीं कर रही हूँ। जो कुछ कार्ड में मैंने लिखा है, मैं वाकई तुम्हारे लिए वही जज्बात रखती हूँ। सलाड ने इसे बात मुकम्मल करने दी। अब वो कॉफ़ी का कप नीचे रख रहा था। लेकिन मैं तुमसे शादी नहीं करना चाहता। जब वो खामोश हो गई तो इसने दो टोक अंदाज में कहा, क्यों? क्या इस सवाल का जवाब ज़रूरी है? सलाड ने कहा, नहीं ज़रूरी नहीं है, मगर बताने में क्या हर्ज है। तुम मुझसे शादी क्यों करना चाहती हो? क्योंकि तुम मुख्तलिफ। सलाड एक गहरा सांस लेकर रह गया। आम मर्दों जैसे नहीं हो, वक़ार है तुम में, कल्चर्ड और ग्राउंड हो। मैं ऐसा नहीं हूँ, साबित करो। रिमशा ने चैलेंज किया। कर सकता हूँ मगर नहीं करूँगा। इसने कॉफ़ी का कप दोबारा उठाते हुए कहा, हर मर्द सलाड सिकंदर से बेहतर है, किसी लिहाज से, हर लिहाज से। मैं नहीं मानती। तुम्हारे ना मानने से हकीकत नहीं बदलेगी। मैं तुम्हें जानती हूँ, 1.5 साल से तुम्हारे साथ काम कर रही हूँ। मर्दों के बारे में इतनी जल्दी किसी की राय पहचानना मुनासिब नहीं होता। तुम्हारी कोई बात तुम्हारे बारे में मेरी राय को तब्दील नहीं कर सकती। रिमशा अब भी इस बात पर कायम थी। तुम जिस फैमिली से ताल्लुक़ रखती हो, जिस सोसाइटी में मूव करती हो, वहाँ तुम्हें मुझसे ज़्यादा अच्छे मर्द मिल सकते हैं। तुम मुझसे सिर्फ अपनी बात करो। रिमशा, मैं किसी और से मोहब्बत करता हूँ, इसने बिलाखिर कह दिया। इस सारी गुफ्तगू में पहली बार रिमशा की रंगत जर्द पड़ी। तुमने कभी नहीं बताया। सलाड आहिस्ता से मुस्कुराया। हमारे दरमियान इतनी बेतकल्फ़ी तो कभी भी नहीं रही। तुम इससे शादी कर रहे हो। दोनों के दरमियान इस बार खामोशी का एक तवील वक़फ़ा आया। हो सकता है कुछ मुश्किलात की वजह से मेरी वहाँ शादी ना हो सके, सलाड ने कहा। मैं तुम्हारी बात समझ नहीं सकी। तुम किसी से मोहब्बत कर रहे हो, ये जानते हुए कि वहाँ तुम्हारी शादी नहीं हो सकती। कुछ ऐसा ही है सलाड, तुम इतने जज्बाती तो नहीं हो। एक प्रैक्टिकल आदमी होकर किस तरह की अजीब बात कर रहे हो। रिमशा इस्तेज़ाई अंदाज में हंसती। फ़र्ज़ किया है कि वहाँ तुम्हारी शादी नहीं हुई, तो फिर क्या तुम शादी नहीं करोगे? नहीं। रिमशा ने नफ़ी में सर हिलाया। मुझे यकीन नहीं आ रहा। आई कांट बिलीव इट। मगर ऐसा ही है। मैंने अगर शादी का सोचा भी तो 10-15 साल बाद ही सोचूंगा, और 10-15 साल तक ज़रूरी नहीं कि मैं ज़िंदा रहूं। इसने बेहद खुशक लहजे में कहते हुए वेटर को हाथ के इशारे से अपनी तरफ बुलाया। मैं चाहता हूँ रिमशा कि आज की इस गुफ्तगू के बाद हम दोनों के दरमियान दोबारा कोई ऐसा मसला पैदा नहीं हो। हम अच्छे कोलीग हैं। मैं चाहता हूँ ये ताल्लुक़ ऐसे ही रहे। मेरे लिए अपना वक्त ज़ाया मत करो। मैं वो नहीं हूँ जो तुम मुझे समझ रही हो। वेटर करीब आ गया था। सलाड इसका लाया हुआ बिल अदा करने लगा। रिमशा सलाड का चेहरा देखती रही। वो अब किसी गहरी सोच में डूबी हुई थी। सलाड इस रोज़ किसी काम से लंच ब्रेक के बाद ऑफिस से निकल आया। रेलवे क्रॉसिंग पर ट्रैफिक का इज़्दिहाम देखकर इसने दूर से ही गाड़ी मोड़ ली। वो इस वक्त किसी ट्रैफिक जाम में फंस कर वक्त ज़ाया करना नहीं चाहता था। गाड़ी को पीछे मोड़कर इसने एक दूसरी सड़क पर टर्न ले लिया। वो इस सड़क पर थोड़ा ही आगे गया जब इसने सड़क के किनारे फुटपाथ पर एक बूढ़ी खातून को बैठे देखा। एक हाई रोड थी और इस वक्त बिल्कुल सुनसान थी। खातून अपने लिबास और चेहरे से किसी बहुत अच्छे घराने की नज़र आ रही थी। इसके हाथ में सोने की कुछ चूड़ियाँ भी नज़र आ रही थी और सलाड को खदशा हुआ कि इस अकेली सड़क पर वो किसी हादसे का शिकार न हो जाए। इसने गाड़ी इनके करीब ले जाकर रोक दी। खातून की सफ़ेद रंगत इस वक्त सुर्ख थी और सांस फूला हुआ था, और शायद वो अपना सांस ठीक करने के लिए ही सड़क किनारे बैठी थी। अस्सलाम वालेकुम अम्मा, क्या मसला है? आप यहाँ क्यों बैठी हैं? सलाड ने अपने सन ग्लासेस उतारते हुए खिड़की से सर निकाल कर पूछा। बेटा, मुझे रिक्शा नहीं मिल रहा। सलाड इनकी बात पर हैरान हुआ। वो मेन रोड नहीं थी, एक रिहाइश इलाके की हाई रोड थी और वहाँ रिक्शा मिलने का इम्कान नहीं था। अम्मा जी, यहाँ से तो आपको रिक्शा नहीं मिलेगा। वो जाना कहाँ है? इस खातून ने इसे अंदरून शहर के एक इलाके का नाम बताया। सलाड के लिए बिल्कुल मुमकिन नहीं था कि वो इन्हें वहाँ छोड़ आता। आप मेरे साथ आ जाएं, मैं आपको मेन रोड पर छोड़ देता हूँ, वहाँ से आपको रिक्शा मिल जाएगा। सलाड ने पीछे दरवाजे का लॉक खोला और फिर अपनी सीट से उतर गया। अम्मा जी इसे खासी मुतामिल नजर आई। वो इनके अंदेशों को भांप गया था। अम्मा जी, डरने की ज़रूरत नहीं है। मैं एक शरीफ आदमी हूँ, आपको नुकसान नहीं पहुँचाऊंगा। मैं सिर्फ आपकी मदद करना चाहता हूँ, क्योंकि इस सड़क से तो आपको रिक्शा मिलेगा नहीं। इस वक्त सड़क सुनसान है। आपने जेवर पहना हुआ है, कोई नुकसान पहुंचा सकता है आपको। सलाड ने नरमी से इनके अंदेशों को दूर करने की कोशिश की। खातून ने अपनी ऐनक दुरुस्त करते हुए अपनी चूड़ियों को देखा और फिर सलाड से कहा, लो, ये सारा जेवर तो नकली है। चलें, ये तो बहुत अच्छी बात है, मगर कोई भी गलतफहमी का शिकार हो सकता है। कोई आपसे ये थोड़ी पूछेगा कि ये जेवर असली है या नकली। सलाड ने इनके झूठ का पर्दा रखते हुए कहा।
वो अब सोच में पड़ गई। सलार को देर हो रही थी। ठीक है अम्मा जी, आप अगर मुनासिब नहीं। इसने वापस अपनी गाड़ी की तरफ कदम बढ़ाए तो अम्मा जी बोल उठी, नहीं नहीं मैं चलती हूँ तुम्हारे साथ, पहले ही टांगें टूट रही हैं मेरी चल चल कर। वो टांगों पर जोर देते हुए उठने की कोशिश करने लगी। सलार ने इनका बाजू पकड़ लिया, इन्हें उठाया, अपनी सीट का दरवाज़ा खोलकर इन्हें अंदर बिठा दिया। हाई रोड को तेज़ी से क्रॉस करने के बाद वो मेन रोड पर आ गया। अब वो किसी खलार रक्शे की तलाश में था, मगर इसे रक्षा नज़र नहीं आया। आहिस्ता आहिस्ता गाड़ी चलाते हुए किसी खाली रिक्शे की तलाश में ड्राइवर पर नज़र दौड़ाने लगा। नाम क्या है बेटा तुम्हारा? सलार। सलार? उन्होंने जैसे तस्दीक चाही। वो बेख्तियार मुस्कुराया। ज़िंदगी में पहली बार इसने अपने नाम को बिगड़ते सुना था। तस्दीक का कोई फ़ायदा नहीं था। वो पंजाबी खातून थी और इससे बिलमुश्किल उर्दू में बात कर रही थी। जी, सलार ने तस्दीक की। ये क्या नाम हुआ? मतलब क्या है इसका? उन्होंने यकदम दिलचस्पी ली। सलार ने उन्हें अपने नाम का मतलब इस बार पंजाबी में समझाया। अम्मा जी को इसके पंजाबी बोलने पर खासी खुशी हुई और अब वो पंजाबी में गुफ्तगू करने लगे। सलार के नाम का मतलब पूछने के बाद उन्होंने कहा, मेरी बड़ी बहू के यहाँ बेटा हुआ है। वो हैरान हुआ। इसे तोका नहीं थी कि नाम का मतलब जानने के बाद इनका अगला जुमला ये होगा, मुबारक हो। फौरी तौर पर इसे यही सोचा, खैर मुबारक। उन्होंने खासी मसरत से इसकी मुबारकबाद वसूल की। मेरी बहू का फ़ोन आया था, पूछ रही थी कि अम्मी आप नाम बताएं, मैं तुम्हारा नाम दे दूं? इसने बैक व्यू मिरर से कुछ हैरान होकर इन्हें देखा। दे दें, चलो ये मसला तो हल हुआ। अम्मा जी अब इत्मीनान से ऐनक उतार कर बड़ी सी चादर के पल्लों से इसके शीशे साफ करने लगी। सलार को अभी तक कोई रक्षा नज़र नहीं आया था। उम्र कितनी है तुम्हारी? उन्होंने गुफ्तगू का सिलसिला वहीं से जोड़ा जहाँ से तोड़ा था। 33 साल। शादीशुदा हो? सलार सोच में पड़ गया। वो हाँ कहना चाहता था, मगर इसका ख्याल था कि हाँ की सूरत में सवालात का सिलसिला मज़ीद दराज हो जाएगा। इसलिए बेहतर है कि इनकार कर दे। और इसका ये अंदाज़ा इस दिन की सबसे फाश गलती साबित हुआ। नहीं, शादी क्यों नहीं किया? बस ऐसे ही ख्याल नहीं आया। इसने झूठ बोला। अच्छा। कुछ देर खामोशी रही। सलार दुआएं करता रहा कि इससे रिक्शा जल्दी मिल जाए। इसे देर हो रही थी। क्या करते हो तुम? मैं बैंक में काम करता हूँ। क्या काम करते हो? सलार ने अपना ओहदा बताया। इसे अंदाज़ा था कि अम्मा जी के ऊपर से गुजरेगा, मगर वो इस वक्त हक्का बक्का रह गया जब उन्होंने बड़े इत्मीनान से कहा, ये ऑफिसर होता है ना? बेइख्तियार हंसा। इससे ज़्यादा अच्छी वजाहत कोई इसके काम की नहीं दे सकता था। जी अम्मा जी, ऑफिसर होता है। वो महफूज हुआ। कितना पढ़े हो तुम? 16 जमाती। इस बार सलार ने अम्मा जी का फार्मूला इस्तेमाल करते हुए अपनी तालीम को आसानी और महफूज में पेश किया। अम्मा जी का जवाब इस बार भी हैरान कुन था। ये क्या बात हुई? 16 जमातें। MBA किया है या MA इकनॉमिक्स? सलार ने बेइख्तियार पलट कर अम्मा जी को देखा। वो अपनी ऐनक की शीशों से इसे घूर रही थी। अम्मा जी, आपको पता है MBA क्या होता है या MA इकनॉमिक्स क्या होता है? वो वाकई हैरान था। लो, मुझे नहीं पता होगा। ये बड़े बेटे ने पहले MA इकनॉमिक्स किया इधर पाकिस्तान से, फिर इंग्लैंड जाकर इसने MBA किया। वो भी बैंक में ही काम करता है, मगर इधर इंग्लैंड में। इसका तो बेटा हुआ है। सलार ने एक गहरी सांस लेते हुए गर्दन वापस मोड़ ली। तो फिर तुमने बताया नहीं क्या? सलार को फौरी तौर पर याद नहीं आया कि उन्होंने क्या पूछा था। अपनी तालीम के बारे में। मैंने MBA किया है। वहाँ से? अमेरिका से। अच्छा, माँ बाप हैं तुम्हारे? जी। कितने बहन भाई हैं? सवालात का सिलसिला दराज होता जा रहा था। 5। सलार को ये जाए फ्राई नज़र नहीं आ रहा था। कितने बहनें और कितने भाई? 1 बहन और 4 भाई। शादियाँ कितनों की हुई हैं? मेरे अलावा सबकी। तुम सबसे छोटे हो? नहीं, चौथे नंबर पर हूँ। भाई छोटा है। सलार को अब पहली बार अपने सोशल वर्क पर पछतावा होने लगा। इसकी भी शादी हो गई? जी। तो फिर तुमने शादी क्यों नहीं की? मोहब्बत वगैरह का चक्कर तो नहीं? इस बार सलार के पैरों के नीचे से हकीकतन ज़मीन खिसक गई। वो इनके कयाफी शनासी का कायल होने लगा। अम्मा जी, रिक्शा नहीं मिल रहा, आप मुझे एड्रेस बता दें, मैं आपको खुद छोड़ आता हूँ। सलार ने इनके सवाल का जवाब कॉल कर दिया। देर तो इससे पहले ही हो चुकी थी और रिक्शे का अभी तक कोई नामो निशान नहीं था और वो इस बूढ़ी खातून को कहीं सड़क पर नहीं खड़ा कर सकता था। अम्मा जी ने इसे पता बताया। सलार को समझ में नहीं आया। एक चौक में खड़े ट्रैफिक कांस्टेबल को इसने पता दोहराकर मदद करने के लिए कहा। कांस्टेबल ने इस इलाके का रास्ता समझाया। मैंने दोबारा गाड़ी चलाना शुरू की। तो फिर तुमने मुझे बताया नहीं कि मोहब्बत का चक्कर तो नहीं था? सलार का दिल चाहा कि कहीं डूब कर मर जाए। वो खातून अभी तक अपना सवाल नहीं भूली थी, जबकि वो सिर्फ इस सवाल के जवाब से बचने के लिए इन्हें घर छोड़ने पर तैयार हुआ था। नहीं अम्मा जी, ऐसी कोई बात नहीं, इसने इस बार संजीदगी से कहा था। अल्हम्दुलिल्लाह। वो अम्मा जी की इस अल्हम्दुलिल्लाह का सियाक़-ओ-सबाक़ नहीं समझ पाया था और इसने इसका तरद्दुद भी नहीं किया। अगली किस्त देखनी है सुनने के लिए वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और ढेर सारे कमेंट्स करें। अपने तमाम दोस्तों के साथ शेयर करें। वीडियो कैसी लगी हुई कमेंट करके बताइएगा। इसी के साथ मुझे दें इजाज़त। मिलते हैं अगली किस्त के साथ। अल्लाह हाफिज़।